जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त भारत जो है वो एक बड़ी ड्रोन एक्सरसाइजेस शुरू कर रहा है, जिन्हें कहा जा रहा है कि ये दैट इज़ गोइंग टू गिव इंडिया ए डिफेंस बूस्ट। इसका मतलब ये है कि इंडिया इसको कह रहे हैं कि कोल्ड स्टार्ट एक्सरसाइजेस। इंडिया की एक पॉलिसी है, या इंडिया का एक आप समझ लें कि प्लान है, दैट इज़ कॉल्ड सुदर्शन चक्रा। जो इंडिया एक इनिशिएटिव लेके आ रहा है कि हमें एक एयर डिफेंस सिस्टम डेवलप करना है बाय 2035, जिसमें जैसे इजराइल का एयर आयरन डोम सिस्टम है, इसी तरह का इंडिया कहता है कि हम भी एक सिस्टम लेके आएंगे। सो ये जो इंडिया लार्ज स्केल पे जो अनमैन्ड एरियल सिस्टम्स लेके आ रहा है, जारी बात है, ये जो 4 दिन की जंग हुई भारत और पाकिस्तान की, उसके बाद दे थॉट इट दैट ड्रोन वॉरफेयर इज नेसेसरी। आई नो सम ऑफ द थिंग्स ऑन द पाकिस्तानी साइड के, यहाँ पे भी ड्रोन्स के हवाले से काफ़ी काम हो रहा है। और ये जो इंडियन मिलिट्री कोल्ड स्टार्ट के नाम से ये जो बिगेस्ट एवर ड्रोन वॉर गेम्स कर रही है, अक्टूबर के फर्स्ट हफ्ते के अंदर इंडिया की जो डिफेंस इंडस्ट्री के जो ऑफिशियल्स हैं, दे आर सेइंग कि ये दीज आर नेसेसरी फॉर द इंटीग्रेटेड डिफेंस। और वो कह रहे हैं कि हमने बहुत सारे नए ड्रोन्स इंट्रोड्यूस कराए हैं, काउंटर ड्रोन सिस्टम्स लेके आए हैं, ताकि हम अपना डिफेंस सिस्टम को मजबूत कर सकें। एक इसका मतलब ये हो सकता है कि इंडिया इज़ रेडी टू अटैक अगेन अगेंस्ट पाकिस्तान। और ये चीज़ें जो हैं वो पॉसिबल हैं। और इंडियन जो ऑफिशियल हैं वो कह रहे हैं कि ये दिस इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट डोमेस्टिक एक्सरसाइज जब से पाकिस्तान के साथ कॉन्फ्लिक्ट हुआ है। मैंने ये पहली दफ़ा सुना है, ये ड्रोन एक्सरसाइजेस मे बी होती रही होंगी, बट आई डिडंट हैव अ क्लू। मुझे कोई आइडिया फ्रैंकली स्पीकिंग इसमें नहीं था कि इंडिया इसको इतने बड़े पैमाने पे ये करता रहा है या कर रहा है, या इंडिया हैज़ सच दिस सच प्लान। सो इस चीज़ को थोड़ा सा ये समझ लें, हमारे दोस्त जो वो जिसे कहते हैं ना, इंडिया के अंदर और यहाँ वहाँ, दे डू अंडरस्टैंड कि हमें वो वो समझते हैं कि हमें वी नीड टू टेरराइज पाकिस्तान मोर, पाकिस्तान सिविलियन पॉपुलेशन। ये एक इम्प्रेशन है इंडिया के ऊपर। और ये इसमें ड्रोन का ये एडवांटेज है कि इसमें दिस इज़ अ वन टाइम इन्वेस्टमेंट। ये डिसएडवांटेज है बाय द वे। एडवांटेज ये है कि आपका ह्यूमन कांटेक्ट कम से कम है, आप जो है ना वो लोगों को इसमें कुछ ज़्यादा बंदे नहीं मरते, लेकिन आपको दुश्मन की जो मूवमेंट है उसका पता चलता रहता है। और ये ज़ाहिर बात है, दैट्स वेरी चैलेंजिंग चीज़ है। तो मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, एक चैलेंजिंग चीज़ समझता हूँ मैं। ये कोई इतना आसान काम नहीं है, ये करना मुश्किल काम है। और एक बात तो ये है। दूसरा, इसमें अगर आप देखें कि एक तो मैं ये बात बता रहा हूँ, दूसरा इंडिया और पाकिस्तान जो हैं, दे हैव ऑलरेडी बीन इन्वेस्टिंग इन ड्रोन्स अ लॉट। और इसमें मैं आपको बता सकता हूँ कि ये किस अंदाज में काम करते रहे हैं। अगर हैव यू हर्ड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ द स्वॉर्म ड्रोन्स? ठीक है जी। और ये इंडिया पाकिस्तान के ड्रोन प्रोग्राम के अंदर ये स्वॉर्म ड्रोन्स जो हैं, उसकी पॉलिसी जो है वो है। और जिसे वो कहते हैं ना कि ये इंडिया की डिफेंस स्ट्रेटजी का भी हिस्सा है कि पाकिस्तान के थ्रेट्स कैसे न्यूट्रलाइज करते हैं। इंडियन आर्मी जो है उसने हेट्रोजेनस स्वॉर्म यूएवी सिस्टम जो हैं वो इंडक्ट करना शुरू कर दिए थे, जो कुछ जो है वो इंडिया की न्यू स्पेस रिसर्च टेक्नोलॉजीज़ ने इंट्रोड्यूस किए थे। और दूसरा ये है कि इनके पास ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों कैपेबिलिटीज़ हैं। लार्जली इंडिया ने जो पाकिस्तान के खिलाफ इस दफ़ा ड्रोन इस्तेमाल किए थे वो डिफेंसिव। ठीक है जी। पाकिस्तान ने ये कहा था कि हमने एक बड़ा ड्रोन भी इंडिया का मार गिराया इस दफ़ा। बड़ा ड्रोन से मुराद ये है कि दैट वाज इक्वल टू जहाज़ के बराबर कोई ड्रोन था वो, या उससे थोड़ा छोटा होगा, लेकिन दे बिलीव कि ड्रोन भी था। सो इट मीन्स के पाकिस्तान के भी ड्रोन, सारी बात है, इंडिया के अंदर बहुत जा रहे थे। सो ये चीज़ जो है दैट इज़ देयर। अब ये जो स्वॉर्म ड्रोन्स का जो कॉन्सेप्ट है कि इंडिया जो है वो प्रिसीजन स्टाइल मिसाइल सिस्टम जो है वो इंट्रोड्यूस करा रहा है कि रियल टाइम एक्यूरेसी के साथ। और फिर अब क्योंकि एआई बेस्ड सर्विलेंस भी आ गई है, जो आपको रियल टाइम डाटा देता है कि ऑपरेशन कहाँ पे करने हैं, कैसे करने हैं, एक्यूरेसी, इफेक्टिवनेस के ऊपर जो है वो काम करना चाहते हैं। एक मैं आपको चीज़ बताऊं कि इंडिया मे नॉट लाइक दिस टाइम
इंडिया ज़रूरी नहीं है इस दफ़ा ये पसंद करे कि जहाज़ जो है ना वो उनके ज़रिए हम हमला कर सकें। इंडिया में नॉट डू दिस, ठीक है। इंडिया इसमें क्या कर सकता है, जो व्हाट आई अंडरस्टैंड, इंडिया इसमें ये कर सकता है कि ये स्वार्म ड्रोन्स की एक शक्ल है बेसिकली। यू विल सी दैट दिस इज़ इन बिग नंबर। ये तो आपके सामने थोड़ा सा वो आ रहा है, लेकिन ये बड़े होते हैं। इंडिया के अंदर सैकड़ों इस वक्त स्टार्टअप इकोसिस्टम है जो इस वक्त काम कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारे हैं। देयर इज़ एन एंटायर नेटवर्क पाकिस्तान के अंदर, एक अदारा है विच इज़ कॉल्ड एज ए नेस्टैप, ठीक है जी। और वो अपना ये काम कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर ऑलरेडी ये काम कर रहा है। और पाकिस्तान का अपना ड्रोन फ्लीट भी मौजूद है जिसमें लार्जली जो बेरख्तार TB2 और किंची जो कि टर्किश ड्रोन्स हैं, फिर विंग लूंग जो 2 और CH4 जो चाइना से पाकिस्तान ने मंगवाए हुए हैं, और फिर हमारे यहाँ पे बुराक और शाहपर जो हैं वो भी ड्रोन जैसे मौजूद हैं। सो दे हैव प्रिसीजन स्ट्राइक्स, सर्विलेंस के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का भी हिस्सा है। ये इस चीज़ को ज़हन में रखें कि पाकिस्तान एयर फोर्स भी इसमें काम कर रही है। सो बहरहाल दैट इज़ समथिंग दैट इज़ देयर। लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि इंडिया क्या करना चाहता है इस वक्त, व्हाट इंडिया वांट्स, इंडिया क्या चाहता है, ठीक है जी। अब इसमें ये जो इंडिया का ये प्रोग्राम है जिसमें इंडियंस ये सुदर्शन चक्रा की बात कर रहे हैं, ये बड़े पैमाने पे अपने डिफेंस सिस्टम बनाना चाहते हैं। जिस तरह मैंने बताया आयरन डोम सिस्टम जो है, दैट इज़ विद ऑलरेडी विद दी इजराइल का स्टाइल पे। अब इंडियन मिलिट्री जो है ये कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन्स का जो डॉक्ट्रिन के तहत जो है वो ये बड़ा डेंजरस किस्म का कॉन्सेप्ट है इंडिया का कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन। मैं पहले भी इसके ऊपर बात कर चुका हूँ, लेकिन जस्ट टू एक्सप्लेन यू, आई डोंट नो हाउ दे आर ट्राइंग टू इंजेक्ट और इन्फ्यूज दिस कोल्ड स्टार इन विद द ड्रोन्स। ये एक नई चीज़ है, मैंने आई हैवंट हर्ड दिस। कोल्ड स्टार्ट इंडिया की डॉक्ट्रिन आज से 2008-9 में तब ये चली थी जब मुंबई में हमला हुआ था, जब पार्लियामेंट में हमला हुआ था। तो इंडिया ने कहा कि इट टेक्स बैक, नॉट मुंबई बट बैक इन 2000 जब आई थिंक इंडियन पार्लियामेंट में हमला हुआ था। तो उस वक्त उन्होंने कहा यार ये हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम कैसे चीज़ों को करें। तो उन्होंने कहा कैसे करते हैं कि हम जो हमारे ऑफेंसिव फोर्सेस हैं अगर उन्हें हम बॉर्डर पे लेके जाते हैं, इंडियंस ने ये कहा अगर हम अपनी ऑफेंसिव फोर्सेस को बॉर्डर पे लेके जाते हैं तो इट विल बी अ प्रॉब्लम फॉर अस, इट टेक्स टाइम। सो ऐसे करें जो डिफेंसिव फोर्सेस हैं उन्हीं को आप IBGs इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स बना लें और 7-8 जगहों से पाकिस्तान के अंदर घुसेड़ दें। मतलब इन केस, उसका हाइपोथेटिकल सिनेरियो ये है, इन केस इंडिया के अंदर किसी जगह पे हमला हो गया, नॉन स्टेट एक्टर इन्वॉल्व हैं, तो हमने पाकिस्तान पे हमला करना है, तो उस वक्त फैसला ये किया गया कि हम ज़मीनी फ़ौज का इस्तेमाल करें। लेकिन बाद में मोदी साहब ने आके एयरफोर्स को ये अहमियत दे दी कि आप जाएं। तो उन्होंने एयरफोर्स को जब 2019 में हुआ तो तब भी जहाज़ गिर गए, 2025 में हुआ तो तब भी जहाज़ गिर गए। लेकिन ड्रोन्स का तो नहीं पता चलता कि कितने ड्रोन्स गिरेंगे या नहीं गिरेंगे, क्या होगा। दैट इज़ गोइंग टू बी अ डिफरेंट थिंग। सो अब इंडिया को ये भी पता चल गया है कि ग्राउंड फोर्सेस तो हम भेज नहीं सकते पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान भी ग्राउंड फोर्सेस लॉन्च कर देगा और वो एक लड़ाई शुरू हो जाएगी ना। गो के इंडियन एयर फौज ये कहती है कि हमें लंबी जंग के लिए तैयार रहना है पाकिस्तान के साथ, विच पाकिस्तान इज रेडी बाय द वे, बिकॉज अब हमारे सऊदी अरब के साथ भी मिलिट्री एग्रीमेंट हो गए हैं, तो हमारे पास रिसोर्सेज मौजूद हैं, डीजल की अब कोई कमी नहीं है इंडिया के खिलाफ लड़ने की। सो इंडिया जो है ये कुछ ड्रोन सिस्टम जो है वो इन्वॉल्व यूज़ करेगा, इन्हें कोल्ड स्टार्ट के फ्रेमवर्क में लेके आएगा, कोल्ड स्टार्ट के फ्रेमवर्क में ही लेके आएगा। जो इंडियन ऑफिशियल्स हैं वो कहते हैं कि ये डोमेस्टिक एक्सरसाइजेज जो हो रही हैं, जारी बात है ये पाकिस्तान सेंट्रिक हैं और ये ड्रोन वॉरफेयर के लिए इंडिया अपने आप को तैयार कर रहा है। कोई पता नहीं अगला जो इंडिया का अटैक हो वो ड्रोन्स का हो, तो उसमें ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों हो सकते हैं, ड्रोन्स भी हैं, काउंटर ड्रोन सिस्टम्स भी हैं। और ये वो समझते हैं कि क्योंकि पाकिस्तान जो है वो इसमें दिस कुड बी एन एलिमेंट ऑफ सरप्राइज फॉर पाकिस्तान, ठीक है जी। तो हमें इसको जो है ना वो चीज़ को देखना होगा। सो पाकिस्तान की जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज है उसको हमें देखना होगा, दैट इज़ व्हाट दे से। वो इस तरह इस बात को करते हैं। लेट्स सी वो
کس طرح کا یہ ایلیمنٹ آف سرپرائز ہوگا, کیا ہوگا, پاکستان کے لیے کتنا ہوگا, پاکستان اس میں کیا کر سکتا ہے, یا پاکستان کو کیا نقصان ہو سکتا ہے اس میں. لیکن اس چیز کا تو میں آپ کو بڑی گارنٹی سے بتا سکتا ہوں کہ یہ انڈیا جو کرنے جا رہا ہے دیٹ از سم تھنگ ویری سگنیفیکینٹ. یہ بڑی سگنیفیکینٹ چیز ہے, یہ کوئی مذاق نہیں ہے. سو ان کا جو سدارشن چکرا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے, جس میں ایئر کرافٹ اور ہائپرسونک سسٹمز اور کافی چیزیں انٹیگریٹ کرنے جا رہے ہیں. اینی ہاؤ اٹس اے نیو ڈومین ویئر انڈیا از گیٹنگ ان ٹو دا گیم. پاکستان ظاہری بات ہے اس کو اپنے اس حساب سے وہ لگائے گا. اب سننے میں آ رہا ہے کہ بھارت اور پاکستان دونوں بڑا پیسہ لگا رہے ہیں. انڈیا جو ہے وہ اپنے ڈومیسٹک پلیئرس سے ایڈوانٹیج لے رہا ہے, پاکستان چائنا اور ترکی اور ڈومیسٹک تینوں فرنٹ پہ کام کر رہا ہے. اور یو اے وی جو ہیں یہ دونوں طرف سے آتے ہیں اور یہ حملہ کرتے ہیں. نارملی لوگوں کو سمجھ نہیں آتی, جہازوں کا اور سسٹم ہوتا تھا. وہ کہتے ہیں کہ اب انڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا کے اندر اس وقت یہ مائنڈ سیٹ چل رہا ہے کہ وی نیڈ ناٹ ٹو ریلائی آن اینی ون, وی نیڈ ناٹ ٹو ریلائی آن اینی ون. ایک بات, کیونکہ انڈیا نے پچھلی دفعہ یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ جنگ بھارت اور پاکستان کے جو بیچ میں ہوگی دیٹ ول بی, وہ کسی اور سٹائل میں ہوگی. Now this is whole of India and whole of Pakistan. Now this is not conflict zone, this is not working boundary, this is not LOC, this is about whole of India, whole of Pakistan. So یہ چیزیں ہیں. انڈیا اور پاکستان کی جو ملٹریز ہیں انہوں نے اپنے ہائر اینڈ جو فائٹر جیٹس جو ہیں وہ بھی لگائے, کنونشنل میزلز بھی چلائے ہیں, آرٹلری بھی چلائی بیٹھے ہیں, سارا کچھ ہی ہو گیا ہے. لیکن یہ چیز جو ہے دیٹ از سم تھنگ نیو, اور اس وقت یہ چیزیں جو ہیں وہ ہیں. اب کہا جا رہا ہے کہ دونوں پاکستان اور انڈیا دونوں کا جو $100 ارب کے قریب یا 95-98 ارب ڈالر کے قریب ڈیفنس بجٹ ہے, انڈیا کا ہم سے بہت زیادہ ہے, $78 ارب بتایا جاتا ہے. تو یہ اس سے بھی زیادہ ہے جو وہ کہتے ہیں. سو انڈیا اب اگر ڈرون ریس میں پیسہ لگانا چاہتا ہے تو اس چیز میں یاد رکھیے گا کہ if they are investing in drone race تو it means کہ وہ ہمیں they are putting us in a different thing, وہ ہمیں ایک ڈفرینٹ چیز میں ڈال رہے ہیں. اور وہ کیا چیز ہے کہ ہمارے ریسورسز اور ڈرائی کریں گے, وہ ہمارے ریسورسز جو ہیں وہ اور ڈرائی کریں گے. اس چیز کو تھوڑا سا سمجھیے گا, وہ ہمارے ریسورسز کو مزید ڈرائی کریں گے. ہمیں تو پیسہ لگانا پڑے گا, یہ تو نہیں ہو سکتا ہم پیسہ نہ لگائیں. یہ سدارشن چکرا جو ہے 2035 تک آ رہا ہے, تو آئرن ڈوم سسٹم وہ اپنا فلی امپلیمنٹ کرنے لگے ہیں. ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے پاس فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں, ہمارے پاس انڈیا کی طرح پیسہ نہیں ہے. سو ہم بہت کیئرفلی پیسہ لگاتے ہیں. انڈیا کا جو وہ جسے کہتے ہیں نا پرابلم یہ ہے کہ وہ ہمیں بار بار دائیں بائیں کرتے رہتے ہیں, کبھی یہ کیپیبلٹی بلڈ کرو, کبھی وہ کیپیبلٹی بلڈ کرو. پاکستان بڑا اسمارٹلی چلتا ہے, پاکستان اس طرح نہیں چلتا جس طرح انڈیا چلتا ہے. ٹھیک ہے, پاکستان تھوڑا سا کیئرفلی ریسورسز استعمال کرتا ہے, اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا. تو یہ جو کولڈ سٹارٹ کا ہے آپریشن سندور کے بعد, یہ اگین جسے وہ کہتے ہیں نا یہ ایک ڈاکٹرائنل ایوولوشنز ہیں انڈیا کے اندر, اور یہ ایک اپنا انٹیگریٹڈ ڈیفنس آپریشن جو ہے وہ نیوکلیر شیڈو کے ارد گرد یہ بنانا چاہتے ہیں. بہرحال پاکستان از ریڈی. میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرن ہے یہ 2000 میں انہوں نے انٹروڈیوس کرائی تھی, 2001 میں. اس وقت جو ملٹری موبلائزیشن تھی بڑی سلو تھی اور پارلیمنٹ پہ اٹیک تھا. اٹ ٹوک انڈیا فیو ڈیز ٹو موو اٹس آفینسو کورس ٹورڈز دا پاکستانی بارڈر. پاکستان کی کیونکہ وڈتھ کم ہے, پاکستان نے فوراً آفینسو کورس بارڈر پہ لگا دیں. اینڈ ریگارڈنگ مجھے یاد آ رہا ہے کہ جو چائنیز ملٹری اسٹریٹجسٹ ہیں سن ٹزو یہ کہتے ہوتے ہیں کہ once you reach in the battle zone before your adversary it gives you a psychological advantage. سو پاکستان بارڈر پہ پہلے پہنچ کے پہلے ہی ایڈوانٹیج انڈیا کے اوپر لے چکا ہوا تھا, لیکن کیونکہ انڈیا نے ڈیسائیڈ کیا لمبی جنگ کا تو دیٹ ایڈوانٹیج وہ بھی انڈیا نے نیوٹرلائز کر لیا, بیکاز انڈیا نے لمبے عرصے تک بھارت اور پاکستان میں فوجیں بارڈر پہ رکھیں. تو یہ چیز جو ہے وہ دیٹ از دیئر. سو اب یہ جو جسے میں نے کہا نا یہ ڈاکٹرائنل جو ان کے ہیں ایوولوشن جو ہے یہ چلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو دے بلیو کہ یہ پاکستان کو انگیج کرتے رہنے والا ہے.
engage, keep engaging Pakistan. یہ میں آپ کو بار بار ایک بات بتا رہا ہوں, پاکستان کے ریسورسز ڈرائی آؤٹ ہوتے رہیں. the more پاکستانی resources dry out, the better it is کہ پاکستان کی پرائرٹیز شفٹ ہوتی ہیں. یہ جن لوگوں کو نہیں پتا یہ ان کو لیا ہے. سو پاکستان کو اس کو اسٹریٹجائز کرنا پڑتا ہے. ہم انڈیا کی طرح انے واہ پیسے نہیں لگا سکتے. انڈیا نے تو جا کے 40-50 ارب ڈالر کے رافیل گرا دیے. چلو ہمارا وہ علیحدہ بات ہے کہ ہم بھی اس کو مینج ہم نے کر لیا, ٹھیک ہے, ہم پہلے ہی کام چائنیز کے ساتھ شروع کر لیتے ہیں. ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے, جیسے فار ایگزامپل پاکستان کے جو ایئر فورس چیف ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے فرسٹ جو ایک ہوتا ہے اس کو کیا ٹرم بولتے ہیں یار, فرسٹ ایک خاص اس کی ایئر فورس کی ٹرم ہوتی ہے کہ فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی میرے پاس ہونی چاہیے. تو انڈیا پاکستان کے پاس فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی تھی. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ فیکٹر جو ہے دیٹ از دیئر, فرسٹ شوٹ کیپیبلٹی والا. پاکستان اس کو انڈرمائن نہیں ہونے دے گا, ٹھیک ہے جی, اور دیٹ از سم تھنگ سگنیفیکینٹ, ٹھیک ہے. بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ کس کس قسم کے ڈرونز ہیں اور کیا ہے. انڈیا جو ہے میں نے بتایا کہ لوکلی زیادہ مینوفیکچر ڈرونز لیتا ہے, امریکہ سے بھی لیتا ہے, اسرائیل سے بھی لیتا ہے. وہ کہتے یہ ہیں کہ ہم ڈومیسٹکلی فوکس کر رہے ہیں, لیکن نہیں, ایسی بات نہیں ہے. پاکستان ڈومیسٹک ترکی ہے اور چائنا, ٹھیک ہے جی. جو ٹرکش بیرختار اور اکینچی ڈرونز استعمال کرتے ہیں, میں نے کہا چائنیز CH-4 اینڈ ونگ لونگ استعمال کرتے ہیں, اور جسے کہتے ہیں کہ یہ امریکن ڈرون سے بہت سستے ہیں. امریکہ نے تو بہت پیسہ لگایا, مطلب کتنے ارب ڈالر, انڈیا نے تو 3-4 ارب ڈالر لگا دیا تھا جو ڈرون انہوں نے لیے تھے امریکہ سے. مجھے یاد ہے اس وقت بائیڈن ایڈمنسٹریشن پاور میں تھی, تو کانگریس نے ان کے اوپر کویسچن لگا دیا کہ یار یہ آپ ڈرونز ان کو بیچ رہے ہیں تو یہ رشیا کے اوپر کیا کر رہے ہیں, تیل لے رہے ہیں. تو بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے فوراً روکا, اسے کہا نہیں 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 چھوڑیں ان کو, ڈرونز لے دیں ان کو, پیسے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ بھی اصل میں انڈیا بھی ٹریپ ڈال کے بیٹھا ہوا تھا امریکہ کے اوپر, اور امریکنز بھی ٹریپ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک ہے. تو خیر نہیں ہو, یہ بھی ایک آپ کو پتہ ہے دونوں طرف سائڈ سے چل رہا ہے, پرانا کھاتا چل رہا ہے جو کہ ختم نہیں ہو رہا. اس چیز کو ذہن میں رکھیں. اب اس میں کیا فیکٹر آئے گا, کون کون سے مزید ڈرون آئیں گے, یہ ریسورسز پاکستان کے لگانے پڑیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, دس از ان آر اسٹریٹجک لینگویج میں, دس از بیسیکلی ڈرون از اے ٹول آف اسٹریٹجک سگنلنگ, ٹھیک ہے جی. بوتھ پارٹیز جو ہیں دے ٹرائی ٹو ڈیمونسٹریٹ دیئر کیپیبلٹی of air power, changing nature of air power. So the Indians don't want to get into Rafale or J-10C. Or if Pakistan goes for J-35 or J-20, Indians are not looking for J-35 or F-57. Yes, F-35 or I think جو رشین ہے وہ کیا ہے, 57 ہے. Indians will not go for that massive. تو وہ ہو سکتا ہے وہ کہیں کہ ہم چیپ ریسورسز استعمال کریں گے اور وہ جو ہے نا وہ یہ چیز ہوگی. سو بہرحال دیٹ از تھنگ جس کو تھوڑا سا ہمیں وہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یار یہ کیا, ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں کیا گیدڑ سنگھی چل رہی ہے انڈین سائیڈ میں, یہ کیا کرنے کر رہے ہیں. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. یہ کولڈ اسٹارٹ ڈرون ایکسرسائز کیا ہے, یہ نئی ٹرم انہوں نے انٹروڈیوس کرائی. سو دس از اے اسٹریٹجک سگنلنگ. یہ سگنلنگ ہوتی ہے اینڈ بوتھ سائڈز ڈو اٹ, مطلب یہ ریگولرلی ہوتی ہے, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. سو اٹ مینس کہ پاکستان ایئر فورس کو ہو سکتا ہے یہ بھی ایک ہوتی ہے, یاد رکھیں, ڈسیپشن کہ پاکستان کے ریسورسز ڈرونز کی طرف لگا دو, خود ہو سکتا ہے وہ F-35 امریکہ سے لے لیں یا J-35 F-57 وہ کیا ہے وہ لے لیں رشیا سے, ٹھیک ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے. Never underestimate that. Let's